31 मार्च वो डेड लाइन है जिसके बाद इमरान खान का हशर क्या होगा ये कोई नहीं जानता। अलबत्ता बुशरा बीबी कितनी तेजी से अपने अंजाम की तरफ बढ़ रही हैं इस चीज का अंदाजा लगाया जा सकता है। इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई के लिए अहम तरीन जो रुकावट थी वो भी हट चुकी। बस अब सबकी नजरें हैं तो सिर्फ घड़ी के कांटों पर। इसके अलावा आपने देखा होगा कि आज जिस तरह अपना पाकिस्तान और ईरान के बॉर्डर पे दोनों ममालिक के सरबराहों ने हाथ मिलाए, तो ठीक उसी वक्त अमेरिका और अमेरिका के जो कांग्रेसमैन हैं और उसके अलावा जो वहाँ पे किराए के दलाल हैं वो कितनी तेजी से हरकत में आए और उन्होंने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आसिम मुनीर साहब के हवाले से क्या क्या बातें कहीं और पाकिस्तान के हवाले से क्या कुछ कहा और इसके अलावा उन्होंने किस जंग की तरफ इशारा किया, इस पर भी हम बात करेंगे। और बात करेंगे कि साबिक आर्मी चीफ के बच्चे जिना हाउस यानी कोर कमांडर्स हाउस लाहौर को जलाने में पेश थे, तो उनका अंजाम क्या हुआ उस पर भी हम बात करेंगे। और बात करेंगे क्या पीटीआई कलअदम तंजीम करार दी जाने वाली है, और अगर पीटीआई को कलअदम करार दिया जा रहा है या ऐसी कोई चीज है तो फिर परवेज खट्टक किस चीज के इशारे दे रहे हैं, आखिर नई जमात कौन सी होगी जो बनने जा रही है। और इसके अलावा रिटायर्ड और हाजिर सर्विस फौजी अफसरान और जजों के बच्चों के बाद हाजिर सर्विस जो जजेस हैं जिन्होंने एक अंधेर मचाई हुई है जमानतों के और दीगर मामलात पर, अब उन पर वो भी हुकूमत के निशाने पर आ चुके हैं, अब वो भी हुकूमत के टारगेट पर हैं। अब किसी के साथ कोई रियायत नहीं। पाकिस्तान एक नया जाविया अख्तियार करने जा रहा है या पाकिस्तान एक ऐसी सियासी तबाही की तरफ बढ़ रहा है कि जिसका अंदाजा लगाना शायद ही मुश्किल हो। और इसके अलावा दीगर खबरें हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेजबान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, 31 मई इब्तदाई में भी अगर मैंने 31 मार्च कहा है तो उसको 31 मई तस्वुर किया जाए तो 31 मई वो तारीख है या वो डेडलाइन है जिस पर इस वक्त सबकी नजर है। यानी 31 मई रात को 12:01 पर जैसे ही जो है वो जून शुरू होगा तो यूं समझ लें कि इमरान खान की तबाही शुरू हो जाएगी, क्योंकि इमरान खान को इस वक्त अदालत ने 31 मई तक का जो एक कवर दिया हुआ है जो हैरानकुन, इबरतनाक और हैरानकुन और शर्मनाक भी है। यानी आप किसी मुल्जिम को, किसी अक्यूज्ड पर्सन को इस तरह भी जमानत दे देते हैं कि जी जाओ जो करना है करो। यानी जो केसेस हैं वो तो हैं, जो केसेस दाखिल होंगे उन पर भी और जिनका इल्म इन्हें नहीं होगा उन पर भी इमरान खान को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। ये था इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला। तो बहरहाल जो है वो 31 मई का सबको इंतजार है और सबकी नजरें जो है वो घड़ी के कांटों पर हैं। तो हम इस वक्त मैं इतना जरूर कह सकता हूं कि बुशरा बीबी अपने अंजाम के बहुत तेजी से करीब पहुंच चुकी हैं। और इस वक्त मैं आपको ये भी बता सकता हूं कि अल कादिर ट्रस्ट जो है वो इमरान खान और बुशरा बीबी के लिए गले का फंदा बन चुका है। आपको पता होगा कि अपना अभी 18 मई को इमरान खान को तलब किया गया था और बुशरा बीबी को भी। दोनों नहीं गए, बल्कि गए तो नहीं, अलबत्ता उन्होंने नेब की आईनी और कानूनी हैसियत को भी चैलेंज कर दिया। तो बहरहाल अब आज एक बार फिर नेब ने जो है वो नोटिस जारी किए हैं और 23 मई को इमरान खान को तलब कर लिया है। आज भी नेब हुकाम जमान पार्क आए, चक्कर लगाते रहे, लेकिन बदकिस्मती से नोटिस नहीं हो सके। तहम अब ये एक अंदेशा जाहिर किया जा रहा है कि हो सकता है कि आने वाले 2-3 दिनों के अंदर या 23 मई से पहले किसी अखबार में कोई बहुत बड़ा इश्तिहार शाया करवाया जाए जिसमें इमरान खान को बुलाया जाए और इमरान खान और बुशरा बीबी के हवाले से, और वही उसके बाद फिर
मतलब फर्दर कार्रवाई होगी, क्योंकि इसमें इमरान खान पहले गिरफ्तार नहीं हो सकते, क्योंकि इस जो अल-कादर ट्रस्ट की जो मेन ट्रस्टी हैं वो बुशरा बीबी हैं। तो इसलिए अगर पहले गिरफ्तारी होती है तो बुशरा बीबी की होगी, और यही डर इमरान खान को है। और एक डर जो मैंने आपको इससे पहले वाले व्लॉग में रात बताया था कि एक डर ये है कि उनकी बहनें गिरफ्तार होंगी, जो जिना हाउस जलाओ घेराव में जिनकी तस्वीर और जिनकी वीडियो सामने आई हैं। हाँ, लेकिन उसमें एक वीडियो ऐसी है कि जिसमें इमरान खान की बहनें ये कहती हुई सुनाई दे रही हैं कि जलाओ घेराव मत करो, तोड़ फोड़ मत करो, लेकिन उसके बावजूद सब कुछ किया गया। तो बहरहाल इमरान खान के और यूं समझ लें कि लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज या कानून के बीच में अगर कोई रुकावट बनी हुई थी, एक तो वो 31 मई वाली है, और उसके अलावा एक रुकावट और भी थी, वो थी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास में जो फैसले हुए थे उनकी तौसीक। तो आज जो काबीना का इजलास हुआ है उसमें उनकी तौसीक कर दी गई है, यानी अब मिलिट्री कोर्ट्स भी बन सकती हैं और आर्मी एक्ट पर जूं का तूं अमल दरामद भी करवाया जा सकता है। तो इस हवाले से अहम तरीन जो चीजें हैं उसमें बड़ी तेजी से पेशरफ्त आ रही है। यानी हमें अगर एक व्लॉग करना होता है तो हमें सोचना पड़ता है कि हम कितने इश्यूज को कम से कम टाइम में आप तक पहुंचा सकते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो अहम तरीन इशू है वो ये है कि आज जैसे ही जो है वो पाक ईरान बॉर्डर पर पाकिस्तान और ईरान ने यानी दोनों ममालिक के सरबराहों ने हाथ मिलाए, तो समझ लें कि जैसे अमेरिका में एक बिजली सी गिर गई, एक तूफान आ गया, जलजला आ गया। यानी सबसे पहले जो हरकत हुई वो ये हुई कि जो अमेरिका के किराए के दलाल हैं यानी ज़ल्मे खलीलजाद, उन्होंने कुछ ट्वीट्स फेंके। 6 ट्वीट्स थे, मैं उनको मुख्तसर करके आपको पढ़ के सुनाता हूँ। ज़ल्मे खलीलजाद कहते हैं कि मैं पहले भी पाकिस्तान के लिए फिक्रमंद था, लेकिन आर्मी चीफ की हालिया तकर्रुर ने मुझे यकीन दिलाया कि हालात वाकई संगीन है। सियालकोट में यहाँ मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये जो ट्वीट्स हैं इसका पस मंजर ये है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने सियालकोट में जो बात की थी वो जूं की तूं वहां से लीक हुई, और लीक होने के बाद एक अमेरिकी सफारतकार के पास पहुंची, और अमेरिकी सफारतकार ने वहां पहुंचाई हेडक्वार्टर यानी वाशिंगटन, और वाशिंगटन से ज़ल्मे खलीलजाद जो हैं उन्होंने ये ट्वीट किया है। ये हैरानकुन बात है कि अब हमारे जो गैरिजन्स हैं अब वहां भी इमरान खान के और अमेरिका के बाज़ाब्ता तौर पर एजेंट्स मौजूद हैं जो अंदर की खबरें वहां तक पहुंचा रहे हैं। उनका मजीद कहना है कि सियालकोट में सीनियर अफसरों की को उनका यानी उनका बंद दरवाजे पर गुस्से भरा बयान मेरे साथ शेयर किया गया है। ये आप इस चीज को आप समझने की कोशिश करें। कह रहे हैं कि सियालकोट में सीनियर अफसरों को उनका बंद दरवाजे पर गुस्से भरा बयान मेरे साथ शेयर किया गया है। पूरी तकरीर तशवीशनाक थी, लेकिन 2 नुकात नुमाया हैं। यानी अब उनको पूरी तकरीर भेजी गई है। मजीद कहा गया कि जी पहले उसने अपने नाकदीन की यानी जो रिटायर्ड फौजी जर्नल्स हैं उनकी बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि पहले उन्होंने अपनी नाकदीन की बीवियों और बच्चों को धमकियां दी। 9 मई का तशद्दुद अच्छी बात नहीं थी और उसकी शफाफ तहकीकात होनी चाहिए, लेकिन ये रिटायर्ड अफसरान के बेगुनाह खानदान के अफराद को नुकसान पहुंचाने की धमकी देने का कोई बहाना नहीं है जिन्होंने इसमें हिस्सा लिया था। तो अब यहाँ से आगे क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि उन्होंने अपने दुश्मन के बारे में यानी ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के हवाले से कह रहे हैं कि अपना जनरल आसिम मुनीर साहब ने अपने दुश्मनों के बारे में जो बात की है, यानी एक गटर लैंग्वेज, वहां पर लफ्ज इस्तेमाल हुआ है गटर लैंग्वेज, यानी गंदगी से भरी जबान इस्तेमाल की है। ये ज़ल्मे खलीलजाद जो खुद गटर की पैदावार है, जो यहूदी नस्ल का बंदा है, जिसके बीवी यहूदी, जिसके बच्चे यहूदी। अच्छा, मजीद कहना है कि उनकी तकरीर से जाहिर होता है कि वो एक बड़े और अहम मुल्क पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की क़यादत करने का मिजाज नहीं रखते। ऐसे मुतज़लज़ल गुस्से और खुदगर्ज शख्स को एटमी बटन पर उंगली नहीं रखनी चाहिए।
اب یہ ہے وہ پیغام جو اس غلیظ شخص نے دینے کی کوشش کی ہے کہ جو چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر صاحب ہیں وہ جو ہے وہ غصے والے ہیں، وہ جذباتی ہیں، وہ خود غرض ہیں، اور اتنے خود غرض ہیں کہ وہ اپنے ذاتی مفادات کے لیے ان کی جو انگلی ہے جو ایٹمی بٹن پر ہے وہ کسی بھی وقت دبا سکتے ہیں. یعنی پاکستان کے جو ایٹمی اثاثے ہیں اس آرمی چیف کے ہوتے ہوئے محفوظ نہیں ہیں. مزید ان کا کہنا ہے کہ ایک ملک کی فوج ایک اہم ادارہ ہے جس کی قیادت کسی ایسے شخص کے پاس ہونی چاہیے جس میں نرمی، پرسکون، ذمہ داری اور سیاسی غیر جانبداری ہو. یعنی موجودہ چیف آف آرمی اسٹاف جانبدار ہیں، وہ پرسکون نہیں ہیں، وہ ریسپانسیبل نہیں ہیں، ٹھیک ہے جی، وہ نرم مزاج نہیں ہیں. آخر میں ان کو کہتے ہیں کہ برطانیہ کی اچھا یہاں پر میں آپ کو ایک ٹویٹ بھی سناتا جاؤں. یہ جو ہیومن رائٹس کمیشن کی طرف سے جاری کیا گیا ہے ٹویٹر پہ یہ ٹویٹ آیا ہے، یہ حیران کن ہے، بہت حیران کن ہے، شرمناک بھی ہے، عبرتناک بھی ہے ہیومن رائٹس کے لیے کہ وہ انہوں نے کون سی زبان استعمال کی ہے. کہا گیا کہ برطانیہ کے حکام کو پاکستان کے بدعنوان حکمرانوں کو پناہ دینا بند کرنا چاہیے جو نہ صرف اپنے ہی لوگوں سے بڑے پیمانے پر جو ہے وہ چوری کے نتیجے میں عیش و عشرت میں رہتے ہیں، بلکہ اپنے اعمال کے قانونی نتائج سے بھی محفوظ ہیں، اور وہ جمہوریت کا مذاق اڑا رہے ہیں اور اپنے فوجی غنڈوں کے ساتھیوں کی حمایت کر رہے ہیں. انف از انف. آخر میں یہ لفظ لکھا گیا ہے انف از انف، اور یہ جو ٹویٹ ہے اس وقت آپ کی اسکرین پر ہے. تو بات صرف یہاں پر ختم نہیں ہوتی. اگر میں بات کرنے پر آؤں گا تو معاملہ بہت لمبا ہو جائے گا، کیونکہ زلمے خلیل زاد نے ڈان نیوز کو بھی آج ہی ایک انٹرویو دیا ہے جس میں میں صرف 2-4 لائنیں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. مزید جو ہے وہ آپ خود بھی ڈان نیوز پر دیکھ سکتے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ جی پاکستان میں عدم استحکام پورے خطے کو غیر مستحکم کر سکتا ہے اور جنگ کا باعث بن سکتا ہے. سابق امریکی سفارتکار زلمے خلیل زاد نے خبردار کیا کہ وہ ملک میں ہونے والی حالیہ پیش رفت میں کیوں دلچسپی رکھتے ہیں. ٹھیک ہے جی، یعنی وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس وقت جو ہماری فوجی قیادت ہے وہ اس خطے کے لیے خطرہ ہے، ہمارا ایٹمی پروگرام اس خطے کے لیے خطرہ ہے. تو بہرحال ظاہر ہے کہ جب پاکستان امریکہ کی غلامی چھوڑ چکا، پاکستان اب ایک ساورن اور ایک انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ بننے جا رہا ہے، اور وہ ایک ایسے جو ہے وہ بلاک کا حصہ بننے جا رہا ہے جہاں پاکستان کو اپنا مفاد نظر آ رہا ہے، جہاں پاکستان کو اپنی ترقی نظر آ رہی ہے، جہاں پاکستان کو ایک نیا زاویہ ملنے جا رہا ہے. تو وہاں پر یقیناً امریکہ کو امریکی دلالوں کو تکلیف تو ہوگی نا. پھر وہ بریڈ شرمین ہو، وہ رچی سینتھیا ہو، چاہے وہ جو مسلمان وہاں پر جو امریکی کانگریس مین سے وہ ہوں، یہ بھاڑے کے ٹٹو ہوتے ہیں، ان کے ضمیر بکے ہوئے ہوتے ہیں، ان کے پاس غیرت نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی. پیسے پھینکو، بس ڈالر پھینکو، پھر دیکھو یہ کیسے جو چاہو کر گزرو، ڈالر پھینکو. یہ وہ ہیں، ان کی اوقات اتنی سی ہے. بہرحال ناظرین، جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ جو ہے وہ سابق آرمی چیف کے بچے بھی جناح ہاؤس پر حملوں میں ملوث تھے، تو اس کی آپ ایک چھوٹی سی ویڈیو بھی اس وقت آپ کی اسکرین پر موجود ہے. تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سابق وزیر سلمان شاہ اور یہ داماد ہیں جی اپنا سابق چیف آف آرمی اسٹاف جنرل آصف نواز جنجوعہ کے، اور ان کے سلمان شاہ کے بیٹے ہیں جرار شاہ، یہ دونوں گرفتار کر لیے گئے ہیں. جبکہ ان کی بیٹی جو مین اکیوز ہیں، جو لوگوں کو بلا کے کہہ رہی تھی کہ جلدی آئیں اور آ کر کے اس کام کو انجام دیں، خدیجہ شاہ، جب پولیس نے ریڈ کیا تو وہ پارکنگ کے ذریعے سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئیں. بہرحال اس وقت وہ ججز، بالخصوص وہ ججز کے جو یعنی ان فساد میں ان پر حملوں میں گرفتار ہوئے ہیں، ان کو دھڑا دھڑ ضمانتیں دے رہے ہیں، تو اس پر جو ہے جو حکومت ہے وہ برہم ہے. تو حکومت چاہ رہی ہے کہ جو ہے وہ ان ججز کے خلاف ریفرنس بھی بھیجنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور آج آپ نے سنا بھی ہوگا
کہ ایک جج کے خلاف کارروائی ہونے جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ کمشنر DIG آپریشن نے آج زمان پارک کا دورہ کیا اور تلاشی کے حوالے سے SOPs فائنل کرنے گئے تھے۔ عمران خان نے تلاشی سے منع کر دیا، اور کیوں منع کیا وہ انٹرویوز الیکٹرانک میڈیا پہ چل رہے ہیں، آپ دیکھ رہے ہوں گے۔ اس کے علاوہ آج آپ کو پتہ ہے کہ کتنی اہم ترین گرفتاریاں ہوئیں اور کتنے لوگ PTI کو چھوڑ کر چلے گئے۔ تو میں نے خاص طور پر اگر میں کہوں کہ سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل جو وہ بھی گرفتار ہو چکے ہیں، اور جو ہے وہ علی نواز عوان بھی گرفتار ہو چکے ہیں، اور سابق وزیر صاحبزادہ میرے خیال میں حامد رضا ہیں، وہ بھی گرفتار ہو چکے ہیں، اور بہت سارے لوگ پارٹی چھوڑ چکے ہیں۔ تو ناظرین، جس طرح میں نے کہا کہ PTI کو کالعدم قرار دلانے کے حوالے سے گزشتہ رات سے ایک سیریس جو ہے وہ ایک چال چلی جا رہی ہے، اور الیکشن کمیشن کو بھرپور مواد فراہم کیا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ایک پٹیشن بھی ہوگی، اور اس پٹیشن کی بنیاد پر PTI کو کالعدم قرار دلانے کی کوشش کی جائے گی۔ اور اس کا اشارہ جو ہے وہ آج پرویز خٹک نے بھی دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر PTI پر پابندی لگی تو ہم ایک دوسرے نام سے تنظیم رجسٹرڈ کروا لیں گے، اور اس نام کا، اس تنظیم کا جو ایبریویشن ہوگا وہ بھی PTI ہی ہوگا۔ جس طرح پاکستان تحفظ انصاف ہو سکتا ہے، یا پھر پاکستان تتلی جو ہے وہ، یعنی کوئی بھی اس طرح کی ڈرامے بازی، کیونکہ تتلیوں کی تو جماعت ہے نا، مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں۔ تو بہرحال اس وقت جو ہے معاملات بڑے تیزی سے بدل رہے ہیں، خراب ہو رہے ہیں، اور صورتحال آؤٹ آف کنٹرول ہوتی جا رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس موجودہ سچویشن میں کیا پاکستان ایک سیاسی استحکام کی طرف جائے گا، یا 31 مئی کے بعد عمران خان کی گرفتاری، بشرا بی بی کی گرفتاریاں، یہ جو دھڑا دھڑ چیزیں ہوں گی، اس کے بعد پاکستان عدم استحکام کی طرف بڑھتا ہے یا پھر استحکام کی طرف بڑھتا ہے؟ معیشت سنبھلتی ہے یا نہیں سنبھلتی ہے؟ آپ نے سنا ہوگا کہ چائنا اپنا ایران کے ساتھ ہاتھ ملانے، اور چائنا کے ساتھ ہاتھ ملانے پر IMF نے اب آج جو نئی شرائط رکھی ہیں وہ تو شرمناک ہیں۔ یعنی ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے IMF کے ہم ہمیشہ سے غلام رہے ہیں، اور اب بھی ہم غلامی کر رہے ہیں، اور ہر شرط ان کی مانو، اور پاکستان کے عوام کے منہ سے نوالے بھی چھین کر ان کو ڈالو تاکہ یہ کتوں کی طرح کھا سکیں۔ تو بہرحال اسی کے ساتھ ہی ناظرین، اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔